वर्ल्ड न्यूज के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक, लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। मेरे साथ हमेशा की तरह देखिए वर्ल्ड न्यूज। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस से। लॉकडाउन के दौरान गैर कानूनी पार्टी में शिरकत का मामला। पहली बार ब्रिटिश लॉ मेकर्स का सामना करने वाले वजीर आजम बोरिस जॉनसन ने दिल की गहराइयों से माफी मांगने का दिया ऑफर। रूस के खिलाफ यूक्रेन को मजीद मजबूत करने का है इरादा। वजीर आजम बोरिस जॉनसन ने कहा, यूक्रेन को एंटी शिप मिसाइल फराहम करने के तरीकों पर कर रहे हैं गौर। इसराइल पर दागा गया मिसाइल हवा में ही कर दिया गया तबाह। मिसाइल के जवाब में की गई वहशियाना बमबारी। गजा में हमास के हथियारों के सेंटर को निशाना बनाने का इसराइल ने किया दावा। तशद्दुद ज़दा जहांगीरपुरी में सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद की जा रही बुलडोजर की कार्रवाई आखिर थम गई। दर्जनों गरीबों के उजाड़ दिए घर और दुकानें। अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी पर क्या होगी कार्रवाई। जहांगीरपुरी में गैर कानूनी कब्जों को हटाने की कार्रवाई पर असदुद्दीन ओवैसी ने बीजेपी को बनाया तनकीद का निशाना। कहा, गरीबों के खिलाफ बीजेपी ने छेड़ दी है जंग। और दारुल हुकूमत दिल्ली समेत दीगर रियासतों में फिर बढ़ने लगा कोरोना का असर। दिल्ली में अवामी मकामात पर मास्क को लाजमी करार दे दिया गया। खिलाफ वर्जी पर देना होगा 500 रुपए का जुर्माना। ये थी हेडलाइंस। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने लॉकडाउन के दौरान गैर कानूनी पार्टी में शिरकत पर दिल की गहराइयों से माफ़ी मांगने की पेशकश की है, लेकिन उनका कहना है कि उन्होंने जानबूझकर कवानीन को नहीं तोड़ा या पार्लियामेंट को गुमराह नहीं किया। जॉनसन ने हाउस ऑफ कॉमन्स में कानून साजों को बताया कि मेरे जहन में नहीं आया कि ये मीटिंग एक पार्टी थी। गुज़िश्ता हफ्ते ही जॉनसन को जून 2019 में 10 डाउनिंग स्ट्रीट में अपनी सरप्राइज बर्थडे पार्टी में शिरकत करने पर जुर्माना आयद किया गया था। वज़ीर आज़म ने लॉकडाउन कवानीन को तोड़ने पर आयद पुलिस जुर्माने के बाद पहली बार ब्रिटिश लॉ मेकर्स का सामना किया है। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन ने कहा है कि बरतानिया यूक्रेन को एंटी शिप मिसाइल फराहम करने के तरीकों पर गौर कर रहा है। इसके साथ साथ गाड़ियों पर ब्रह्मस्टोन मिसाइल नस्ब करने पर भी गौर किया जा रहा है। जब उनसे पूछा गया कि एंटी शिप हथियारों के बारे में बरतानिया यूक्रेन को रूसी फौजी ऑपरेशन की मदद के लिए भेजने का इरादा रखता है, तो जॉनसन ने कहा कि हम जिस सिस्टम को देख रहे हैं उनमें से एक ये है कि क्या हम गाड़ियों की पुश पर ब्रह्मस्टोन कुछ मिसाइल नस्ब कर सकते हैं। देखना है कि आया ये काम करता है या नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा ने यूक्रेन में 4 दिन की जंगबंदी की अपील की है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने ऑर्थोडॉक्स ईसाइयों के मुक़द्दस हफ्ते के मौके पर यूक्रेन में 4 दिन के लिए जंगबंदी की अपील की है। एंटोनियो गुटेरेस ने जुमेरात से इतवार 24 अप्रैल तक इंसानी बुनियादों पर जंग रोकने का मुतालबा करते हुए कहा कि यूक्रेन के लिए ईद पाक के इनेकाद की दरख्वास्त से इंसानी राहदारी के खुलने का मौका भी फराहम होगा। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक रूसी फौजियों को पीछे धकेलने के लिए क्लस्टर बम का इस्तेमाल यूक्रेन की फौज ने किया है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने रिपोर्ट दी है कि यूक्रेन की फौज ने रूसी फौजियों को पीछे हटने पर मजबूर करने के लिए मार्च के महीने में गोसारोवका देहात पर क्लस्टर बम बरसाए थे। इंसानी हुकूक की बैनुल-अक़वामी तंजीमों ने इससे पहले रूस पर इस इलाके में ये ममनुआ बम इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम लगाया था, लेकिन न्यूयॉर्क टाइम्स ने कहा है कि इलाके से मिलने वाले सबूत व शवाहिद का जायजा लेने के बाद इस नतीजे पर पहुंचा गया है कि क्लस्टर बम यूक्रेन की फौज ने ही फायर किए थे। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने कहा है कि उन्हें फिलहाल नहीं मालूम कि वो यूक्रेन में जारी रूसी फौजी कार्रवाई के दरमियान यूक्रेन के सदर वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की से मुलाकात के लिए जल्द ही कीव जाएंगे या नहीं। जब बाइडेन से पूछा गया कि क्या वो कीव जाएंगे तो उन्होंने कहा कि मुझे नहीं मालूम। बाइडेन इंतजामिया मुबैना तौर पर एक आला सतही अमेरिकी अहलकार को कीव भेजने के फैसले पर गौर कर रही है। ये अफसर खुद बाइडेन, नायब सदर कमला हैरिस, डिफेंस सेक्रेटरी लॉयड ऑस्टिन या वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन भी हो सकते हैं। गुज़िश्ता हफ्ते जब एक सहाफ़ी ने बाइडेन से पूछा था कि क्या वो कीव जाने के लिए तैयार हैं, तो उन्होंने इसका जवाब हाँ में दिया था।
اسرائیل نے ایک راکٹ حملے کے جواب میں کارروائی کرتے ہوئے غزہ پٹی کے علاقے میں حماس کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔ اسرائیلی فوج نے کہا کہ اس کارروائی میں غزہ میں حماس کے ہتھیاروں کی تیاری کے ایک سینٹر کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ ملکی فوج نے ٹویٹر پر ایک پیغام میں لکھا کہ غزہ پٹی سے کی جانے والی تمام دہشت گردانہ سرگرمیوں کی ذمہ دار حماس ہے۔ گزشتہ روز اسرائیل کے آئرن ڈوم ڈیفنس سسٹم نے غزہ پٹی سے فائر کیے گئے ایک راکٹ کو فضا میں ہی تباہ کر دیا تھا۔ حالیہ دنوں میں مشرقی یروشلم میں فلسطینیوں اور اسرائیلی سیکورٹی فورسز کے درمیان جھڑپوں کے باعث حالات مزید کشیدہ ہو چکے ہیں۔ اسرائیلی سیکورٹی کے حوالے سے جاری ہونے والی ایک رپورٹ نے حکومت اور سیکورٹی اداروں کو بوکھلاہٹ میں مبتلا کر دیا ہے۔ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا کہ اسرائیلی سیکورٹی ادارے یہ صلاحیت اور تیاری ہی نہیں رکھتے کہ فلسطینیوں کے ساتھ جھڑپوں کو روک سکیں۔ یہ جھڑپیں گرین لائن کے اندر 1948 یعنی 1948 کے فلسطینی قصبوں تک پھیل سکتی ہے۔ یہ رپورٹ ایسے وقت سامنے آئی ہے جب اسرائیلی وزیر اعظم نفتالی بینٹ نے اپنے حکومت کے اس فیصلے پر فخر کا اظہار کیا کہ سیکورٹی اداروں کو مقبوضہ فلسطینی اراضی بالخصوص مشرقی بیت المقدس میں سیکورٹی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے پوری آزادی دے دی گئی ہے۔ بتا دیں کہ اس پوری آزادی کے بعد اسرائیلی سیکورٹی اہلکار اپنی پوری طاقت فلسطینیوں کے خلاف استعمال کر رہے ہیں۔ متحدہ عرب امارات نے ابوظہبی میں متعین اسرائیلی سفیر عامر حائق کو طلب کیا ہے اور ان سے مقبوضہ بیت المقدس اور مسجد اقصی میں تشدد کے واقعات، شہریوں پر حملوں اور مقدس مقامات میں اسرائیلی سیکورٹی فورسز کی دراندازی پر شدید احتجاج کیا ہے اور ان تشدد آمیز واقعات کی مذمت کی ہے جن کے نتیجے میں متعدد شہری زخمی ہوئے ہیں۔ UAE کی بین الاقوامی تعاون کی وزیر مملکت ریم بنت ابراہیم الہشیمی نے ان واقعات کو فوری طور پر روکنے، نمازیوں کو مکمل تحفظ دینے اور اپنے مذہب پر عمل کرنے کے حق کا احترام کرنے اور مسجد اقصی کے تقدس کی خلاف ورزی کرنے والے کسی بھی عمل کو روکنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان نے سیکورٹی کشیدگی کے درمیان اسرائیلی صدر اسحاق ہرزوگ سے فون پر بات کی۔ اسرائیل کے صدر کے پریس آفس نے ایک بیان میں کہا کہ حالیہ دنوں سیکورٹی کشیدگی کے تناظر میں ترکی کے صدر اردوغان کی جانب سے صدر ہرزوگ کے ساتھ بات کرنے کی درخواست کے سلسلے میں یہ ٹیلی فون کال منعقد کی گئی تھی۔ بات چیت اچھے اور کھلے جذبے کے ساتھ ہوئی۔ ایردوان نے حالیہ دنوں کے واقعات کے حوالے سے تشویش اور درد کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مقدس مقامات پر جمود مسلم دنیا کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے۔ دونوں فریقین نے مسلسل رابطہ برقرار رکھنے پر اتفاق کیا۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے فلسطینی صدر محمود عباس کے ساتھ ٹیلی فون پر بات چیت میں تصدیق کی کہ اسرائیل کو ٹیمپل ماؤنٹ کی تاریخی حیثیت پر قائم رہنے کی ضرورت سے آگاہ کر دیا گیا ہے۔ فلسطینی نیوز اینڈ انفارمیشن ایجنسی وفا نے اطلاع دی ہے کہ عباس نے فون کے دوران ایک سیاسی افق کی تشکیل کی اہمیت پر زور دیا جو قابض اسرائیل کا تسلط ختم کرنے اور ایک طرفہ کارروائیوں کو روکنے کا باعث بنے۔ انہوں نے القدس میں فلسطینیوں کے لیے امریکی قونصل خانے کو جلد کھولنے کا مطالبہ کیا۔ ملائیشیا کے فارن منسٹر سیف الدین عبداللہ نے اقوام متحدہ اسلامی تعاون تنظیم اور دنیا کے بڑے عالمی اداروں سے مطالبہ کیا کہ وہ مسجد اقصی میں فلسطینی نمازیوں کے خلاف جاری اسرائیلی وحشیانہ کارروائیوں کو روکیں۔ دارالحکومت کوالالمپور میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے عبداللہ نے کہا کہ وہ مختلف ممالک کے وزرائے خارجہ سے بھی بات کریں گے تاکہ اسرائیل کو فلسطینیوں کے خلاف وحشیانہ کارروائی سے باز رہنے اور گزشتہ برس جیسے حالات پیدا ہونے سے روکا جا سکے۔ افغان دارالحکومت کابل کے ایک تعلیمی ادارے میں دھماکوں کے نتیجے میں ہلاکتوں کی تعداد بڑھ کر 6 ہو گئی ہے جبکہ 11 زخمی بتائے جا رہے ہیں۔ شہر کے عبدالرحیم شہید ہائی اسکول میں یہ دھماکے کل منگل کے روز ہوئے تھے جن کی پولیس نے بھی تصدیق کر دی ہے۔ کابل پولیس کے ترجمان خالد زردان کے مطابق یہ دھماکے یک کے بعد دیگرے ہوئے جن کے بعد سے حکام جائے وقوع پر موجود ہیں اور چھان بین جاری ہے۔ شہر کے اس علاقے میں ماضی میں فرقہ وارانہ حملے ہوتے رہے ہیں۔ فوری طور پر کسی بھی گروپ نے ان دھماکوں کی ذمہ داری قبول نہیں کی۔ ایران کی سابق صدر علی اکبر ہاشمی رفسنجانی کی صاحبزادی فائزہ رفسنجانی بھی پاسداران انقلاب کو امریکی پابندیوں سے آزاد کرانے کی مخالف ہیں۔ کلب ہاؤس ایپلیکیشن پر ایک ورچوئل روم میں جرأت مندانہ گفتگو کرتے ہوئے اصلاح پسند فائزہ رفسنجانی نے کہا کہ پاسداران انقلاب کو امریکی پابندیوں سے نکالنا ایرانی قوم کے مفاد میں نہیں ہے۔
ان کا کہنا تھا کہ پاسداران انقلاب کو ان کی پیروکوں میں واپس کرنے کا واحد راستہ اسے پابندیوں کی فہرست میں رکھنا ہے۔ بتا دیں کہ ایران کی طاقتور فورس سپاہ پاسداران انقلاب کو امریکی پابندیوں سے آزاد کرنے پر بات چیت جاری ہے، تو دوسری طرف ایران کے اندر سے ہی پاسداران انقلاب کے خلاف آوازیں اٹھنے لگی ہیں۔ سعودی عرب کے فارن منسٹر شہزادہ فیصل بن فرحان بن عبدالعزیز نے کہا ہے کہ ان کا ملک یمن کی نئی تشکیل پانے والی صدارتی کونسل اور اس کے ساتھ تعاون کرنے والے تمام اداروں کی حمایت کرتی ہے۔ ٹویٹر پر ایک ٹویٹ میں شہزادہ فیصل بن فرحان نے لکھا کہ ہم یمن کی نئی صدارتی کونسل اور اس کے سربراہ کو عبوری دارالحکومت عدن میں عہدے کا حلف اٹھانے پر مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ ہم یمن کے تمام فریقین کے درمیان مفاہمت کی تحسین کرتے ہوئے یمن کے وسیع تر قومی مفاد اور برادر ملک میں امن و استحکام اور خوشحالی کے لیے اقدامات کو سراہتے ہیں۔ حرمین شریفین کی انتظامیہ نے مسجد حرم میں آنے والے بچوں کے لیے ایک رہنما پروگرام شروع کیا ہے۔ اس کے تحت معتمرین یا زائرین کے ہمراہ موجود غیر عرب بچوں کو رہنما علامات اور ہاتھ کا بریسلیٹ پیش کیا جاتا ہے تاکہ انہیں ہجوم میں گم ہونے سے روکا جا سکے۔ مسجد حرم میں سماجی اور رضاکارانہ خدمات کے نگران اعلیٰ انجینئر امجد الحازمی کے مطابق حرمین شریفین کے انتظامیہ مسجد حرم آنے والوں کو بہترین اور اعلیٰ خدمات پیش کرنے کے خواہاں ہیں۔ اسی مقصد کے لیے نئے منصوبے اور مہم متعارف کرائی جاتی ہیں۔ ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان کی اہلیہ اور ترک خاتون اول امینہ ایردوان نے انقرہ کے صدارتی پہل میں یوکرین سمیت ترکی میں رہائش پذیر مہاجر بچوں کے ساتھ افطاری کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے خاتون اول نے کہا کہ بچوں، یہاں آپ لوگ اپنے گھر کی طرح محفوظ ہو، ہم سب آپس میں بہن بھائی ہیں، دنیا کے تمام انسان انسانیت کے ناطے ہمارے رشتہ دار ہیں۔ یہ کہتے ہوئے کہ وہ بچوں کو اپنے پوتے پوتیوں کے طور پر دیکھتی ہیں، ان کا کہنا تھا کہ براہ کرم آپ مجھے اپنی ماں دادی کے طور پر قبول کریں، آپ ہر چیز کے بہترین مستحق ہیں، میں ہمیشہ آپ لوگوں کے ساتھ کھڑی ہوں اور آپ بچوں کے خواب پورے کرنے میں آپ کا بھرپور ساتھ دوں گی۔ ورلڈ نیوز میں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا، جلد لوٹیں گے اور دیکھیں گے مزید اہم خبریں۔ بریک کے بعد آئیے اب دیکھتے ہیں اہم نیشنل نیوز۔ تشدد زدہ جہانگیر پوری میں سپریم کورٹ کے حکم کے باوجود کی جا رہی بلڈوزر کی کارروائی آخرکار تھم گئی ہے۔ بتا دیں کہ نارتھ دلی میونسپل کارپوریشن یعنی NDMC کی جانب سے جہانگیر پوری میں ناجائز قبضہ جات کو ہٹانے کے لیے مہم چلائی گئی۔ حالانکہ سپریم کورٹ نے اس پر روک لگا دی تھی، اس کے باوجود جہانگیر پوری میں کچھ دیر کے لیے بلڈوزر چلتے ہی رہے۔ اب یہاں ملبے کو ہٹانے کا کام جاری ہے۔ وہیں توڑ پھوڑ کی جگہ پر لوگوں کا غصہ دکھائی دینے لگا۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ ہندو مسلم کرنا ہے تو اپنی راجنیتی یعنی سیاست میں کرو۔ پچھلے 50 سالوں سے یہاں دکانیں اور عمارتیں تھیں، تب کسی کو ناجائز قبضوں کی یاد نہیں آئی۔ اب جبکہ علاقے میں ہندو مسلم کشیدگی ہوئی ہے تو انہیں سب کچھ یاد آ رہا ہے۔ جی بھائی صاحب، آپ کا نام؟ میرا نام آشو۔ اچھا آشو جی، کیا آپ کی دکان یہ جو توڑ پھوڑ ہوئی ہے؟ یہ ہاں جی، یہ میری جو ہے بائک کی شاپ ہے۔ یہ دیکھو کیا نقصان کرا ہے، یہ ساری بائکیں وغیرہ توڑ دی۔ ان کو جو ہے پہلے 1-2 دن کا ٹائم دینا چاہیے تھا، لیکن ان لوگوں نے کچھ بھی ٹائم نہیں دیا۔ ان لوگوں کے پاس میں سپریم کورٹ کا آرڈر آ گیا ہے کہ نہ ہی توڑا جائے نہ ہی کچھ کرا جائے، 1-2 دن بعد کے بعد دیکھا جائے، لیکن ان لوگوں نے نہ ہی سن کے اس کے باوجود بھی یہ سب توڑ پھوڑ مچا دی۔ اور مسجد کا گیٹ ویٹ پھر ان لوگوں نے ہاتھ لگا دیا، سارا کچھ توڑ تاڑ کے الگ کر دیا۔
आज सुबह आपको पता चला कि ऐसे तोड़फोड़ होने वाली है? कुछ पता नहीं चला, कुछ भी नहीं, कि मतलब कि जूस की दुकान या उधर से कबाड़ा वगैरह उठाएंगे न्यूज़ पे, तो हमने ये सुना था, इसलिए जो है अपना चुपचाप बैठे हुए थे। नहीं तो अगर हम बताते कि कुछ सामान अपना निकाल लो, कुछ टाइम तो देना चाहिए आदमी को। अब ये हमारा नुकसान जो है, बाइक को जो है कि स्कूटी भी पूरी तोड़ दी है, सारा कुछ तोड़ दिया, इसका नुकसान जो है कौन भरेगा इसका? जी, कोई नोटिस कभी आपको आया है कुछ एनसीडी नोटिस से? नहीं आया, कभी कुछ भी नहीं, कभी कोई नोटिस नहीं आया, कभी आपको कोई नोटिस कोई नहीं मिला नोटिस नहीं है आया। कि ये जो है इस तरफ है ये गैर कानूनी है? कोई नोटिस नहीं आया कभी। अच्छा, और सुबह भी मेरा नाम गणेश कुमार है, डीडीए के लाट में 1977 से पूरी कागज है मेरे पास, और फिर भी तोड़ रहे हैं। कागज देखने को तैयार नहीं हो रहे, कोई नोटिस नहीं दिया गया मेरे को, नोटिस नहीं दिया, पूरी कागज है 1977 की दुकान है, डीडीए के अलाटमेंट दुकान है, पूरी कागज, कोई ऑर्डर नहीं आया, कैसे तोड़ेंगे? पूरी कागज है, मैं कह रहा हूँ कागज दिखा रहा हूँ, मैं कागज नहीं देखी। मेरा नाम गणेश कुमार दिल्ली में शोभा यात्रा के दौरान हुए तशद्दुद के बाद अब एमसीडी जहांगीरपुरी इलाके में गैर कानूनी कब्जों को हटाने के लिए कार्रवाई करने जा रही है। इलाके के गैर कानूनी कब्जे को हटाने के लिए 400 से ज्यादा सिक्योरिटी एहलकारों को यहां तैनात किया गया। इस कार्रवाई का जिक्र करते हुए एमआईएम सुप्रीमो बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने बीजेपी पर तीखा हमला किया है। उन्होंने इंतजामिया की इस कार्रवाई के बारे में सोशल मीडिया पर ट्वीट भी किया। अपने ट्वीट में असदुद्दीन ओवैसी ने लिखा कि बीजेपी ने गरीबों के खिलाफ जंग छेड़ दी है। गैर कानूनी कब्जा हटाने के नाम पर ये लोग दिल्ली में यूपी और एमपी की तरह लोगों के घर तोड़ रहे हैं। इन लोगों को कोई नोटिस तक नहीं मिली, अदालत जाने का मौका तक नहीं दिया गया। गरीब मुसलमानों को सजा दी जा रही है क्योंकि उन्होंने जिंदा रहने की हिम्मत दिखाई है। इस पूरे मामले पर अरविंद केजरीवाल को अपना रुख साफ करना चाहिए। इसी के साथ असदुद्दीन ओवैसी ने पूछा भी कि क्या दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल की हुकूमत का पीडब्ल्यूडी भी इस ड्राइव का हिस्सा है? क्या जहांगीरपुरी के लोगों ने उन्हें वोट नहीं दिया था? क्या कार्रवाई उन लोगों के साथ धोखा नहीं है? क्या ये बुज़दिली नहीं है? असदुद्दीन ओवैसी के मुताबिक केजरीवाल लगातार ये कहते रहे हैं कि पुलिस हमारे पास नहीं है। ये बहाना अब नहीं चलेगा। अब अखलाकियत और कानूनियत का ढोंग भी नहीं कर रहे हैं। ये बेहद ही मायूस कुल सूरत हाल है। मस्जिद पर लाउडस्पीकर तनाज़े के बाद सोशल मीडिया पर गंभीर फिरका वाराना पोस्ट किए गए जो मौजूदा कशीदा माहौल में घी डालने का काम कर सकते हैं। इसलिए महाराष्ट्र साइबर ने ऐसे पोस्ट की पहचान करके उन्हें डिलीट करना शुरू कर दिया है। महाराष्ट्र साइबर के स्पेशल आईजी यशेश्वरी यादव के मुताबिक 1 महीने से कम वक्त में महाराष्ट्र साइबर से अब तक ऐसी 700 कम्युनल पोस्ट की पहचान करते हुए उन्हें डिलीट करने का काम शुरू कर दिया गया है। ऐसे वीडियो भेजने वालों के खिलाफ 2 तरह की कार्रवाई की गई। पहले उसके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के नोडल अफसरों को ये पोस्ट हटाने के लिए कहा गया, तो वहीं इसके प्रोफाइल की सारी जानकारी मांगकर मुताल्लिका साइबर यूनिट को उन पर एक्शन लेने की हिदायत दी गई है। जम्मू कश्मीर की साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती ने कांग्रेस सदर सोनिया गांधी से मुलाकात करके वादी में नए सियासी जोड़ तोड़ की कयास आराइयों को जन्म दिया है। ये मुलाकात सियासी तौर पर इसलिए भी काफ़ी अहम मानी जा रही है क्योंकि जम्मू और कश्मीर से दफ़ा 370 के हटने और मरकज़ के ज़ेरे इंतज़ाम रियासत बनने के बाद अब असम्बली सीटों के लिए जायज़े के लिए किया जा रहा काम आखिरी मराहल में है। इस मुलाकात को हालांकि निजी मुलाकात बताया जा रहा है, लेकिन जिस तरह से सोनिया गांधी की रिहाइश गाह पर यह मुलाकात हुई है उससे बताया जा रहा है कि आने वाले दिनों में पीडीपी और कांग्रेस एक दूसरे के करीब आ सकते हैं। दिल्ली में बढ़ते हुए कोरोना वायरस के कहर के दरमियान अहम फैसला लेते हुए अवामी मकामात पर मास्क को लाज़मी करार दे दिया गया है। बता दें कि इसी महीने की शुरुआत में डीडीएमए ने अवामी मकामात पर मास्क की ज़रूरत को ख़त्म कर दिया था। दरअसल कौमी राजधानी में कोविड-19 के मामलात में तेज़ी के पेश नज़र आज यानी बुध को दिल्ली डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने आज एक अहम मीटिंग की ताकि इसके फैलाव को रोकने के इक़दामात पर गौर किया जा सके। इस मीटिंग में दिल्ली में अवामी मकामात पर मास्क को लाजमी बनाने का फैसला किया गया। इस हुक्म के बाद मास्क न पहनने पर 500 रुपये जुर्माना देना होगा। और अब आखिर में हेडलाइंस पर एक और नजर। लॉकडाउन के दौरान गैर कानूनी पार्टी में शिरकत का मामला, पहली बार ब्रिटिश लॉ मेकर्स का सामना करने वाले वजीर आजम बोरिस जॉनसन ने दिल की गहराइयों से माफी मांगने का दिया ऑफर।
रूस के खिलाफ यूक्रेन को मजीद मजबूत करने का है इरादा। वजीर आजम बोरिस जॉनसन ने कहा, यूक्रेन को एंटी शिप मिसाइल फराहम करने के तरीकों पर कर रहे हैं गौर। इसराइल पर दागा गया मिसाइल हवा में ही कर दिया गया तबाह। मिसाइल के जवाब में की गई वहशियाना बमबारी। गजा में हमास के हथियारों के सेंटर को निशाना बनाने का इसराइल ने किया दावा। तशद्दुद ज़दा जहांगीरपुरी में सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद की जा रही बुलडोजर की कार्रवाई आखिर थम गई। दर्जनों गरीबों के उजाड़ दिए घर और दुकानें। अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी पर क्या होगी कार्रवाई। जहांगीरपुरी में गैर कानूनी कब्जों को हटाने की कार्रवाई पर असदुद्दीन ओवैसी ने बीजेपी को बनाया तनकीद का निशाना। कहा, गरीबों के खिलाफ बीजेपी ने छेड़ दी है जंग। और दारुल हुकूमत दिल्ली समेत दीगर रियासतों में फिर बढ़ने लगा कोरोना का असर। दिल्ली में अवामी मकामात पर मास्क को लाज़मी करार दे दिया गया। खिलाफ वर्जी पर देना होगा 500 रुपए का जुर्माना। वर्ल्ड न्यूज में ये थी अब तक की अहम इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज। देखते रहिए PPN चैनल।